रहमतुल्लाहि वबरकातुहू नाज़रीन, आज हम फिर शामिल हैं मौला चैनल में। जैसे कि आप सब लोगों ने देखा है कि हम लोगों ने पहला एपिसोड लाया था सवाल जवाब का, तो ये सेकेंड वाला एपिसोड है हमारा, जो कि आज शान बयान होंगी। तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शान बयान होंगी, और चलिए अल्लाह की शान सुनते हैं सना खान से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की शान। अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। अल्लाह 7 समंदर बनाए, अल्लाह 7 आसमान बनाए, अल्लाह ताला चिड़िया बनाए, परिंदे बनाए, अल्लाह ताला की शान बयान करते हैं। डूबता हुआ सूरज अल्लाह ताला की शान बयान करता है। सुबह का अल्लाह ताला की शान बयान करता है। अल्लाह ताला एक बंदे के आंसू से मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला 7 समंदर बनाए, अल्लाह ताला 7 आसमान बनाए। ज़मीन में चलने वाली चींटी भी अल्लाह ताला की शान बयान करती है। अल्लाह ताला की शान, पेड़ पौधे भी अल्लाह ताला की शान बयान करते हैं। तो जैसे कि इन्होंने कहा अल्लाह ताला की शान, अल्लाह ने 7 आसमान बनाए, अल्लाह ने 7 समुंदर बनाए, लेकिन अल्लाह किससे मोहब्बत करता है? बेशक अल्लाह बंदे के एक आंसू के कतरे से मोहब्बत करता है। हालांकि अल्लाह ने 7 समुंदर बनाए। जो सच्चे दिल से अल्लाह के बारगाह इलाही में जो गिड़ा कर जो अल्लाह से माफ़ी मांगता है, अल्लाह से जो दुआ करता है, जो बंदे के दिल से जो सच्चा आंसू निकलता है, उस आंसू के कतरे से, एक आंसू के कतरे से अल्लाह मोहब्बत करता है। तो ये अल्लाह ताला की शान है। ज़मीन पे चलने वाली चींटी भी अल्लाह की शान बयान करती है, और दिन में जलने वाला सूरज भी अल्लाह की शान बयान करता है। जैसे कि उन्होंने कहा माशाल्लाह बहुत अच्छे से आपने शान बयान की है। तो चलिए आइए इसी के साथ जो है सब मोहम्मद नईम से हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तो बहुत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान कर रहा हूँ मैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, आपने बहुत तो चलिए जानना आपको किसकी शान बता दें, आप किसके मुरीद हैं? हमें बाबा जान सैयद हज़रत जलाल शाह उनकी शान बयान करें। बाबा जान की शान। तो चलिए इन्हें नहीं पता, तो चलिए आइए आगे बढ़ते। अकरम शेख से कहते हैं कि हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान बयान करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पेश करने से पहले तो मैं अल्लाह ताला की शान बोलूँगा, क्योंकि अल्लाह रहमान और रहीम है। अल्लाह ने 7 आसमान बनाए और दुनिया बनाई और 13वां समुंदर बनाया। ये अल्लाह की शान है, जो तमाम मखलूक में रूह फूकी या तक कि ज़मीन में रेंगने वाली चींटी से लेकर उड़ने वाले परिंदे तक अल्लाह ताला ने बनाए हैं। तो अल्लाह बड़ा ही शान और हिकमत वाला है, और अल्लाह हर उस पर कादिर है और हाजिर और नाज़िर है। अल्लाह के सिवा बेशक कोई माबूद नहीं है और ना ही कोई इबादत के लायक है। अल्लाह रहमान और रहीम है, और अल्लाह या हय्यूम या क़य्यूम है, यानी हमेशा रहने वाला रब है और हमेशा क़ायम रहने वाला हमारा रब है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों के इमाम हैं, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो है जिनको प्यारे अल्लाह ताला ने जो है सो महराज पे बुलाए और नबी का दीदार करे, और नबी जो है सो अल्लाह का दीदार करे और अल्लाह ताला से गुफ्तगू की और हम लोग सलाम किया और कलाम किया। हमारे नबी की मुकाम सबसे ज़्यादा है, और तमाम नबियों के जितने भी हैं वो सरदार है, और नबियों के सरदार के साथ साथ उम्मत के भी सरदार है। तमाम उम्मतें, हम ही उम्मत नबी की उम्मत नहीं, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम और यहया अलैहिस्सलाम जितने भी नबी आए उनकी तमाम उम्मतों के उम्मत के सरदार जो है सो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उनकी शान जितनी किए जाए
اتنی کم ہے. اتنے سال بعد بھی گئے لیکن آج تک بھی ان کی امت ان کا نعرہ لگانا نہیں چھوڑتی ہے اور نہ ہی انہیں دل سے کبھی بھی محبت کم ہونے دیتی ہے. وہ نعرہ ہر کوئی چھوٹا چھوٹا بچہ بھی لگاتا ہے، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ. نعرے بغیر زندگی نہیں ہوتی ہے اور جو ایسا ہمارے نبی ہماری شان ہے، ہماری آن ہے، ہماری جان ہے. تو دیکھیے جس طرح اللہ کی اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان انہوں نے بیان کی ہے. ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھے سے بیان کی ہے. حضور کے بنا تو زندگی ہی نہیں ہے، جینا مرنا سب کچھ نبی کے لیے ہے. تو چلیے ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھے سے شان بیان کی ہے. بچے کے رب پر جو ہے سب پیارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نعرہ ہر کسی کے زبان پر ہے، چاہے کوئی اپنے بھائی بہن سے یا کوئی بھی کتنا بھی پیار کیوں نہ کرے. جب نبی کی بات آتی ہے ہم لوگ سب کچھ قربان کر دیتے ہیں. جب نبی کے اوپر بات آتی ہے تو ہم سب کچھ قربان کر دیتے، لیکن نبی کے نام پر آنچ آنے نہیں دیتے. تو چلیے ماشاء اللہ آپ لوگوں نے بہت اچھے سے شان بیان کی ہے. تو چلیے جس طرح نبی اللہ کی اور نبی کی شان بیان ہوگی، تو چلیے آئیے اسی کے ساتھ جو ہے سو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بھی ہم لوگ سن لیتے ہیں. اسی سے کون بیان کرنا چاہے گا آپ میں سے؟ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان. تو چلیے ایک کام کرتے، آپ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کر دیں اور آپ سیدہ بی بی فاطمہ کی شان بیان. مولا علی مشکل کشا. مولا علی مشکل کشا ہمارے مولا علی ہے جو کہ تمام جو ہے سو فاتح خیبر ہے اور فاتح الہی ہے، جو ذوالفقار لا فتح الا جتنا بھی کلمہ ہے یہ جو ہے سب مولا علی پر بنایا گیا ہوا ہے. اور مولا علی نہ ہوتے تو آج یہاں پر دین اتنا نہیں ہوتا. جو مولا علی کے بیٹے ہیں امام حسین، امام حسین، اتنی ہی شان نرالی ہے مولا علی کی. اور مولا علی کے چرچے بھی بہت زیادہ ہے. مولا علی کے جنگ خیبر بھی بہت ہی زیادہ فیمس ہے اور جو کہ زیادہ جنگ جیتی سو واقعے میں قصہ بہت زیادہ. اور خیبر کا دروازہ اپنی ایمان کے طاقت سے انہوں نے پھاڑ پھینکا تھا اور ہر جنگ میں جہاں بھی جاتے اور فتح حاصل کرنے والے ہمارے مولا علی مشکل کشا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں مشکل کشا کا لقب کے ساتھ ساتھ ہر مشکل کو ٹالنے کا بھی جذبہ انہیں حاصل کیا ہے. اور ہمارے نبی نے خود فرمایا ہے جو میرا مولا اور مولا علی اس کے مولا. تو مولا علی مولا کا لقب بھی جو ہے سو مولا علی کو ملا ہے. نبی کے بعد جس کو فتح حاصل ہوئی ہے، جس کو صحابہ بنایا گیا ہے، وہ ہمارے مولا علی مشکل کشا ہے. ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھے سے شان بیان کی ہے مولا علی صلی اللہ تعالیٰ عنہ کی. دیکھیے مولا علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے اور مولا علی کا ذکر بھی عبادت ہے اور علی علی کرنا بھی عبادت ہے. دیکھیے جو مولا علی کو نہیں دیکھ سکے ان کے لیے ان کا نام ہی کافی ہے. مولا علی کا ذکر کرنا بھی ہمارے لیے اللہ نے عبادت کیا ہے اور علی علی کرنا بھی عبادت ہے. تو چلیے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کا بیان ہو گئی الحمدللہ بہت اچھے سے. چلیے علی کی شان جتنی بیان کی جائے اتنی ہی کم ہے. دیکھا جائے تو جتنے واقعے جتنے چرچے ان کے ہیں اتنی ہی کم ہے. یہ اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ کعبہ شریف میں ان کا تشریف لانا اور کعبے کا دوار بننا اور ان کی پیدائش ہونا اور سب سے پہلے نبی کا جو چہرہ دیکھنا. یہ عام بچے کوئی ایسا نہیں کر سکتے جو مولا علی نے کیا ہے. جب تک نبی نہیں آ گئے، جب تک اپنی آنکھ نہیں کھولے، جب تک نبی کا لوان چکا نہیں، جب تک اپنی زبان نہیں کھولے، جب تک نہیں. یہ بےحد ہی بہت زیادہ شان اور حکمت والے ہمارے حضرت مولا علی مشکل کشا ہے. بہت ہی زیادہ شان ان کی اتنی کم ہے، جتنی ہم کریں اس سے زیادہ ان کی شان سب سے اعلیٰ ہے. جس طرح ابھی انہوں نے کہا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر کا دروازہ توڑا ایمان کی طاقت سے. تو اسی کے ساتھ میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتانا چاہوں گا. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ضعیف ہو گئے، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ضعیف ہو گئے تو ان کے دور میں جو ہے ایک دعوت تھی تو مولا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے ایک لڑکا آیا تھا. وہ خیبر کے بابا، وہ خیبر توڑے سے بابا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے، وہ ملنے آیا تھا کہ وہ خیبر کا دروازہ توڑے سے بابا علی کہاں رہتے. تو پوچھتے وہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک آئے. وہ بچہ جو سو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے تو وہاں مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے رہتے.
کیونکہ مولا علی کے جو ہے سو مولا علی ضعیف ہو گئے تھے، تو مولا علی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے سو اخروٹ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ڈانس سے اخروٹ توڑنے کی کوشش کرتے، لیکن اس اخروٹ نہیں توڑتا، ڈانس سے اخروٹ توڑنے کی کوشش کرتے تو وہ اخروٹ نہیں ٹوٹتا، تو وہ بچہ دیکھ کر دل میں سوچتا ہے کہ یہ بابا سے تو اخروٹ ٹوٹ نہیں رہا، یہ بابا سے تو ایک چھوٹا سا اخروٹ نہیں ٹوٹ رہا، یہ خیبر کا دروازہ کیسے توڑے، یہ خیبر کا دروازہ کیسے توڑے، مجھے یقین نہیں ہو رہا کہتا۔ تو جب مولا علی جب یہ دل میں سوچتا، وہ بچہ دل میں جیسے ہی سوچتا ہے تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے بلاتے، ادھر اور سامنے آؤ، دل کے سامنے بلاتے ہیں، تو سامنے بلاتے تو وہ لڑکا سلام کرتا ہے، سلام کر کر جیسا مولا علی کہتے کہ ابھی تم نے دل میں کیا سوچا، کہو مجھ سے، ابھی تم نے دل میں کچھ سوچا، آؤ مجھ سے کہو، بولتا ہوں۔ وہ شخص کہنے لگتا ہے، وہ بچہ کہنے لگتا ہے کہ جی نہیں، میں نے کچھ نہیں سوچا، ایسا تو میں نے کچھ نہیں سوچا۔ وہ مولا علی شیر خدا ہے جس سے ہر کوئی ڈرا کرتا تھا، تو مولا علی سے وہ ان کے ڈرنے لگا، وہ لڑکا ڈر کر کچھ بتا ہی نہیں رہا تھا کہ جی نہیں، میں نے کچھ نہیں سوچا۔ تو مولا علی شیر خدا مسکرا کر کہنے لگے کہ میں بتاؤں کہ تم نے ابھی دل میں کیا سوچا، میں بتاؤں کہ تم نے ابھی دل میں کیا سوچا۔ تو وہ لڑکا کہنے لگا کہ جی ہاں بتائیے۔ تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ابھی تم نے دل میں سوچا ہے کہ یہ بابا سے تو اتنا سا چھوٹا سا اخروٹ نہیں ٹوٹ رہا، تو یہ خیبر کا دروازہ کیسے توڑے، تم نے ابھی دل میں یہ سوچا۔ تو میں یہ کہہ دوں کہ یہ اخروٹ جو ہے میں اپنے جسم کی قوت سے توڑ رہا ہوں، یہ اخروٹ میں اپنے جسم کی قوت سے توڑ رہا ہوں، اور خیبر کا دروازہ میں نے ایمان کی قوت سے توڑا تھا، میں نے خیبر کا دروازہ ایمان کی قوت سے توڑا تھا۔ اگر ہے ابھی بھی کوئی خیبر تو لے کے آؤ، ابھی ایک دروازہ توڑ کر بتاتا ہوں۔ مولا علی شیر خدا نے کہا ہے اگر کوئی خیبر تو لے کے آؤ، ابھی میرا ایمان اتنا مضبوط ہے اور میرا ایمان کی طاقت اتنی ہے کہ میں ابھی یہیں پر ایک خیبر کا دروازہ اور ایک کھاٹ سکتا ہوں میں۔ تو وہ لڑکا دیکھ کر مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان دیکھتا ہے، ان سے گفتگو کرتا ہے۔ تو یہ دیکھیں ہمارے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان ہے کہ وہ جسم کی طاقت سے ان سے اخروٹ نہیں ٹوٹ رہا تھا، لیکن ان کی ایمان کی طاقت اتنی تھی، ایمان میں ان کی قوت اتنی تھی کہ انہوں نے خیبر کا دروازہ ایمان کی طاقت سے توڑ دیا۔ تو ہر مسلمان کو نبی کی امت اور نبی کی امت ہمارے پیارے آقا دو جہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو اور مولا علی کے چاہنے والوں کو ہر کسی کو اس طرح کا ایمان بنانا چاہیے، اس طرح ہمارے ایمان کو مضبوط کرنا چاہیے۔ تو آئیے اسی طرح جہاں مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان ہو اور وہاں سیدہ بی بی فاطمہ کی شان بیان نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ تو چلیے سیدہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان سنتے ہیں رخسانہ خان سے، بولیے۔ سیدہ بی بی فاطمہ کی شان، جو کہ جنت کی سردار ہے، جو کہ خود بھوکے رہ کے دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں، اور جو خود کے بارے میں نہیں سوچ کے دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں، اور سیدہ بی بی فاطمہ بتائیے، سیدہ بی بی نہیں بھائی کو بولو، نہیں بھائی بولو آپ بولو۔ سیدہ بی بی فاطمہ تو زہرا یعنی جنتوں کے عورتوں کے تمام عورتوں کے جنتوں کے سردار ہے، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادی ہے، سب سے چھوٹے شہزادی بی بی فاطمہ تو زہرا ہے، اور ان کا ہر طریقے سے دیکھا جائے تو ان کی شان بہت ہی ہٹ کے اور بہت ہی الگ آتی ہے، کیونکہ وہ بی بی فاطمہ ہے جو خود کو بھوکے رکھتے اور دوسروں کو کھانا کھلاتے، اپنی فکر کبھی نہیں کرتے، لیکن باہر قریب جو کوئی آتا اس کی فکر پہلے کرتے۔ اسی طریقے سے ان کے صاحب کے جب بھی ان کے کوئی دروازے پر مانگنے کے لیے آتا تو خود کو اپنے لیے رزق کیوں نہ ہو اس میں سے آدھا ہی صحیح لے جا کر پہلے غریب کی مدد کرتے ہیں، اور اپنے رزق کم رہا تو پورا رزق دے کر بھی صحیح لیکن غریب کی مدد کرتے ہیں۔ ایک دفعہ ایسے ہی جب روٹی کا ٹکڑا جب بانٹ کر سبھی کو بانٹنے لگے، امام حسین امام حسین کو بانٹنے لگے، اور مولا
अली को दिया रोटी का टुकड़ा और अपना हिस्से का रखा। सभी लोग खाने लगे तो एकदम से उनके जहन में एक बात आई और वो रोटी का टुकड़ा बांध कर पल्लू से तेजी से लेकर भागते हुए बाहर गए, जल्दी से लिबास पहना और बाहर भाग के गए। वहाँ गए जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहनत कर रहे थे और वहाँ पर ले जाकर रोटी पेश की। तो नबी ने फरमाया कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैंने अभी तक खाना नहीं खाया है, मैं यहाँ पर भूखा हूँ। तो उन्होंने फरमाया कि मुझे आप भूखे हैं बाबा, मुझे पहले से पता चल जाता है। ये वो हमारे नबी है जो पेट पर पत्थर बांध कर अपनी भूख को जो है सो कंट्रोल किया करते थे। अपने नबी जो है सो पेट पर पत्थर बांध कर रहा करते थे पेट के लिए। वो उन्हीं की बेटी है जो कि बीबी सैयदा फातिमा है, वो उन्हीं की बेटी है। तो उनकी बेटी का क्या रुतबा होगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और उनकी बेटी फातिमा है, तो उनका रुतबा क्या होगा, शान और क्या होगी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी शहजादी बीबी फातिमा तो ज़हरा है। तो देखिए जिस तरह सैयदा बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शान बयान हुई, जिस तरह हम लोग आप तक ये शानें पहुंचा रहे हैं और आपको भी सैयदा बीबी फातिमा और आप लोग को भी दीन इस्लाम के बारे में हर किसी को मालूम होना चाहिए कि नबी के बेटी सैयदा बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये सैयदों की माँ है। और हमें सबसे पहले तो नबी की शान और इमाम मौला अली और हमें इन सबकी शान हमें मालूम होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये सैयदों की माँ है। सैयदा बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सैयदों की माँ है। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते और जहाँ मौला अली और प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जिक्र हो और वहाँ अबू बकर सिद्दीक़ का जिक्र ना हो, ये हो नहीं सकता। तो चलिए अब जानते हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जिक्र शान सुनते हैं और नहीं में। चलिए हम आप लोग से थोड़ा सा सवाल करता हूँ, इस्लाम में कितने खलीफा थे? क्या नाम? पहला अबू बकर सिद्दीक़, दूसरा उमर फारूक, तीसरा उस्मान गनी, चौथे मौला अली। नाम तो पता है, शान मालूमात करना बेहद ज़रूरी है ना। जैसा कि बीबी फातिमा ज़हरा के बारे में बात हुई तो दो वर्ड बोले कि जिसमें बीबी फातिमा जो है तो पूरे औरतों के सरदार हैं जन्नत के, और जो है तो इतना इन्हें मालूम था तो इनको बहुत ज़रूरी मालूम है कि बीबी फातिमा के जो है सो किस्से कहानियाँ मालूम है, उनका लिबास कैसा था, उनका रहन सहन कैसा था, कितना कुछ पर्देदार थे और कितना लोगों से पर्दा किया करते थे, अपने आप को किस तरीके से गैर मुहर्रम से बचाया करते थे। ये सभी अपने किस्से मालूमात करके इन लोगों तक पहुँचाना होगा, तभी तो ये लोग जान पाएंगे कि जिसमें हमारे बीवी फातिमा की शान क्या है, अबू बकर सिद्दीक़ की शान क्या है और मौला अली की शान क्या है, और जो तो इमाम हुसैन कई सारे ऐसे तो हैं इमाम हुसैन का वाक़या ही नहीं मालूम है, सिर्फ और सिर्फ करबला मालूम है, करबला सुनते हैं और जो है 10 तारीख मालूम है। वो भी 10 तारीख कैसा मालूम है बहुत लोगों को तो मेले के तौर पे मालूम है, सिर्फ और सिर्फ मेला लगता है और वहाँ पे जाके हमको कबाब खाना है, चाकना खाना है और फुग्गे लेके वापस घर को आना है, ये सब कामा करने के लिए वहाँ पे जाते हैं। असल शहादत क्या है ये मुहर्रम की किसी को भी नहीं मालूम है, तो मुहर्रम के बारे में भी हमें मालूमात करना होगा। इमाम हुसैन अपने सर को देकर, अपने सर को कटाकर अपने दीन को बचाए, ये बहुत बड़ी बात है कि हमें सिर्फ मुहर्रम का मेला याद है लेकिन उनका दीन बचाने का किस्सा वाक़या अभी तक हमें नहीं मालूम है, हम जैसे बड़ों को और हमारे बच्चों को भी नहीं मालूम है। तो हमें ये पहले खुद सीखना होगा कि मुहर्रम का वाक़या क्या है, ये इमाम हुसैन क्या है, इमाम हुसैन क्या है, बीबी फातिमा क्या है, मौला अली क्या है, तभी हम हमारे बच्चों को सिखा पाएंगे और उनके बारे में जानकारी दे पाएंगे। ये जानना बहुत ज़रूरी है, ये मत समझे कि ये लोगों को दूसरों को पता होना चाहिए, शिया भाई लोगों को मालूम होना चाहिए, दूसरों को हम क्यों मालूम करें, ये ऐसा आपका सोचना बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको जानना बेहद ज़रूरी है। ये वही है बीबी फातिमा जो नबी के बेटी है, ये वही मौला अली है जो कि हुजूर के दामाद है, और यही इमाम हुसैन है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, जिन्होंने नबी के गोद में खेला है।
تو ان سے بڑی شان کیا ہو سکتی ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ دوسرے قوم کے لوگ سمجھے, ہم کیوں سمجھے. اگر کوئی دوسرا اگر ان کے بارے میں ذکر کرنے لگتا ہے یا پرچم بھی لگا ہوا دیکھتا ہے تو سمجھتے ہیں کہ کیا اللہ الگ ذات کے ہے یا غیر ذات کے جو ماننے والے. یہ غلط ہے. ذات بعد میں آتی ہے, سب سے پہلے دین آتا ہے, اسلام آتا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے جو ہے دین اور اسلام پہ چلنا چاہیے. ہمارے نبی کے اولادیں اور نبی کے نواسوں کو پہچاننا بے حد ضروری ہے. تو دیکھیے جس طرح انہوں نے بات کی ہے, جی ہاں بالکل صحیح بات کی ہے. سب سے پہلے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اگر امام حسن اگر کربلا میں اگر اپنے سر کو نہیں کٹاتے تو آج دین ہمارے پاس ہمارا جو کلمہ پڑھ رہے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, نہ ہمارے پاس یہ نمازیں ہوتی نہ ہمارے پاس یہ کلمہ ہوتا اگر وہ اپنے سر کو نہ کٹاتے. سب سے پہلے تو والدین کا فرض ہے کہ اپنے بچوں کو کیا صحیح ہے کیا غلط ہے یہ پہچان کرا سکے کہ امام حسین کون ہے. آج جو تم کلمہ پڑھ رہے ہیں کس کی بدولت تم تک یہ کلمہ پہنچا ہے. اور آپ لوگ دیکھیے وہ امام حسین کوئی عام شخصیت نہیں ہے. آج دیکھیے اتنی کڑک دھوپ میں, آج دیکھیے اتنی کڑک دھوپ میں اگر باہر جا کے آئے تو انسان اتنا پانی پی لیتا ہے. یہاں پر 2-3 گلاس خالی جا کے تو 2-3 گلاس پانی پی لیتا, لیکن انہوں نے بھوکے پیاسے رہ کر اتنی تپتی ہوئی دھوپ پہ بھوکے پیاسے رہ کر جو ہے سو انہوں نے دین کی خدمت کی اور دین کو بچایا, اپنے نانا کے دین کو بچایا اور ہم تک دین پہنچایا. وہ شہید ہوئے تبھی تو ہمارے تک دین پہنچا. انہوں نے اپنے سر کو کٹا دیا لیکن اپنے نانا کے دین کو نہ جانے دیا. انہوں نے سر کو کٹا دیا لیکن نانا کے کلمے کو جانے نہیں دیا. تو آپ ہر والدین کا فرض ہے کہ اپنے بچوں تک نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے آل کی محبت اتارے, ان کے دلوں میں ان کی محبت اتارے. اپنے بچوں کو تھوڑی دیر کے لیے کہیں پاس بٹھائے, روزانہ آدھے گھنٹے کے لیے صحیح اپنے بچوں کو روزانہ ایک دنوں کا واقعہ سنائے. ایک دن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ سنائے. ایک دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کے ساتھ کس طرح وفاداری نبھائی اور نبی کے لیے اور دین کے لیے کیا کچھ لٹا دیا انہوں نے. یہ سب ایک دن آدھے سے آدھا گھنٹہ آپ لوگ اپنے بچوں کو بٹھا کر سمجھائیں گے تو بچے کے دل میں جس طرح دھیرے دھیرے جب بچہ واقعہ سنتا ہے تو اس کے دل میں محبت اٹھتی ہے, ان کے لیے محبت اٹھتی ہے. جب بھی بچہ کچھ کرنے کے لیے آتا ہے یہ نہیں ایسا میرے بابا نے ان کا واقعہ سنا تھا, حضرت ابو بکر کا واقعہ سنا تھا, حضرت عمر کا واقعہ سنا تھا, میرے بابا نے ایسا نبی کا واقعہ سنا تھا. اگر آپ کا بچہ اگر کچھ غلط کرنے کے لیے بھی جا رہا تو سب سے پہلے اس کے دل میں آپ نے جو واقعہ سنا ہے وہ واقعہ یاد آئے گا اسے کہ میرے بابا نے ایسا سنایا تھا, یہ غلط راستہ ہے, یہ میرے بابا نے کہا تھا کہ یہ غلط راستہ ہے, اس طرح یہ غلط راستہ اس پہ نہیں جانا, اس طرح میرے بابا نے مجھے واقعہ بتایا تھا. تو آپ کا بچہ کچھ کرنے سے پہلے سب سے پہلے وہ واقعہ یاد کرے گا تو آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو ہے سو اپنے بچوں کے دلوں میں سب سے پہلے صحابہ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے واقعے سنا کے ان کے دل کے نور کو پیدا کرے. یہ تو ایک بڑے لوگوں کا کہنا ہوتا ہے نا کہ بڑے لوگ ایسے کرتے اکثر جو ہے تو سودے خان میں اسٹوری سنائے تھے جیسے کہ انگلش فلموں کے اسٹوریز رہتے ہیں سنڈریلا اور ٹام اینڈ جیری کا اور یہ اسنو وائٹ کے واقعے سناتے, یہ سب انگریزوں میں چلتا ہے, یہ سب چلتا, لیکن اپنے اس میں کیا ہے اصل ہیرو کو پہچاننا بہت ضروری ہے. اکثر کے بچے جو ہے سو ٹی ویاں دیکھے جو ہے سو سلمان خان شاہ رخ خان یہ سبھی کو ہیرو مانتے ہیں. اصل میں ہم کو کیا کرنا ہے کہ ہمیں بچوں کو دین کے طرف لے کے جانا ہے اور اصل ہیرو ابو بکر صدیق مولا علی یہ ان کے واقعے ہم سنائیں گے تو یہ ہیرو سے ڈبل ہے. یہ ہیرو صرف پیسے لے کے کام کرتے ہیں, سلمان خان رہے تو شاہ رخ خان رہے تو کچھ بھی ان لوگوں کا دین و دھرم نہیں ہے. تو اپنے کیا ہے اصل ہیرو جو ہے اپنے جو ہے مولا علی ہے, ابو بکر صدیق ہے, عثمان غنی ہے, یہ سبھی لوگوں کے بارے میں ہم اپنے بچوں کو بتائیں گے. جیسے کہ رات کے ٹائم سوتے وقت ہم لیٹے بھی ایک واقعہ سنا دیں گے تو ان کے دماغ میں سوتے وقت اکثر بچوں کو وہی جلدی باتیں گھستی ہیں, جیسے کہ لوگ فلمی باتیں سناتے ہیں, گھریلو باتیں بچے سوتے وقت میں کر لیتے بیٹھتے ہیں بات جو وہ ویسے باتیں بچوں کے رات کے ٹائم فاسٹ دماغ چلتا ہے اور جلدی سے دماغ میں گزرتی ہیں. تو کوشش کرنا چاہیے کہ جتنا جتنا ہو سکے اسلامک اسٹوری سنانا چاہیے, مولا علی کی اسٹوری سنائیں. اور تقریباً بچوں کو اور لیڈیز جو ہے ایسا کرتے ہیں کہ ٹی وی لگا کر چھوڑ دیتے ہیں, ٹی وی لگا کر جو ہے سو فلموں کے طرف کارٹونس کے طرف. آج کل تو کارٹونس بھی صحیح نہیں آ رہے ہیں, کچھ بھی ٹاپک ایسی نہیں رہ رہی ہے, صرف بچے جو ہے سو بگڑنے والے کارٹونس آ رہے ہیں.
कार्टून्स ला के छोड़ देते हैं और बच्चे जो है सो देखते देखते सो जाते हैं, और टीवी ला कर देखते हैं, सीरियल्स देखते देखते सो जाते हैं। उन लोगों की क्या डिफरेंट परवरिश हो रही है कुछ भी समझ के बारे में दीनी तालीम नहीं हो सकती। तो आप टीवी बंद करें, टीवी बंद करके आप उस पर सर पे हाथ रखकर जो है सो अपनी जो है सो इस्लामिक स्टोरी सुनाएं। लड़की है तो बीवी फातिमा की कहानियाँ सुनाएं, लड़की है तो सुरैया बीवी की कहानी सुनाएं, लड़की है तो आसिया बीवी की कहानी सुनाएं, लड़की है तो तमाम बीवियों की कहानियाँ सुनाना चाहिए, ताकि उसके दिमाग में ये बात आना चाहिए कि ये मेरे कैसो बीवियों का हाल ये था और इन तरीके के इस्लामिक थे और ये इस तरीके का पर्दा किया करती थी। हमें भी यही कहना है ताकि वो बड़ी हो जाए 15 साल 16 साल के बाद भी अगर उसके दिमाग में ये बात आए तो हमारे अम्मी हमको जो है सब अपने खुद के बच्चों को ये पता है कि जैसे हमारे अम्मी हमको ये कहानियाँ सुना के बड़े करे से हमको दीनी तालीम देते हुए बड़े करे थे हमारे अम्मी। ये कल को जाने वाले पीढ़ियाँ हैं, याद रखिए बात को। आज हम बैठे हुए हमारे दादा परदादियों को हम याद नहीं करते, सिर्फ साल में एक बार याद करते हैं, वो हम सब जाने वाले हैं। ताकि ये याद करें तो कुछ ऐसी तरीके से याद करें हमारी वजह से हमारे बच्चे दीन सीखें, और ये हमको हश्र में भी काम में आने वाली चीज़ है और यहाँ पर भी काम में आने। तो हमारे बच्चे नेक जितने होंगे, जितना सहाबा को याद करेंगे, उनके कहानियों को याद करेंगे, उतना ही हमें भी पूछेंगे और हमें भी उतना ही जो है सो हर चीज़ में याद रखेंगे और फातिहा दुरूद करते रहेंगे। जितना दूर करते रहेंगे इस्लामिक से हमें पूरे पिछला भूलते जाएंगे और जो है वो आगे चल के मॉडल बनेंगे। आप जो आज जो परवरिश आप दे रहे हैं, कल आप गुजर जाने के बाद में वो परवरिश भी काम में नहीं आएंगी, ना ही आपकी औलादें आपको कब्रिस्तान छोड़ के पूछेंगी कभी नहीं। तो चलिए, जिस तरह इन्होंने कहा है वाक़या जी हाँ आपने बहुत अच्छे से किया और बहुत अच्छा कहा आपने। तो देखिए, जिस तरह इन्होंने कहा बच्चे हीरों की तरफ रुजू हो रहे, तो देखिए आप सबसे मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जो पैसे लेकर जो इंसान काम करता है, गाने बनाता है या फिल्में बनाता है, जो इंसान पैसे के लिए जो काम करता है, गाने करता है, जो गुनाह की तरफ बढ़ता है पैसे के लिए, वो इंसान कभी हीरो नहीं हो सकता। वो इंसान कभी हीरो हो ही नहीं सकता। हीरो है तो मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला ने जो पहले के दौर में भी थे और आज भी है और ता क़यामत तक भी वो हीरो रहेंगे। जो जिंदगी में जंग लड़े असल जिंदगी में जंग लड़े सोए। और बताओ, अगर मौला अबू बकर सिद्दीक़ जैसा अगर कोई हीरो है, अगर बताओ जो मुस्तफ़ा प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में और अपने दीन के खातिर तमाम मालो दौलत को लुटा दिया उन्होंने, दीन के खातिर और दीन के उसमें अपनी मालो दौलत लुटा दिया। बताइए, इतना बड़ा दिलदार कोई हीरो है आज तक दुनिया में? उनसे बड़ा हीरो कोई होगा ना, कोई क़यामत तक होगा। आज लोग कहते हैं कि लोग बहुत पैसे वाले। अरे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी कोई ज़्यादा पैसे वाला हो सकता है? उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी कोई पैसे वाला हो सकता है? नहीं, उनसे बड़ा कोई पैसे वाला नहीं हो सकता और उन लोग से बड़ा और कोई सखी भी नहीं हो सकता। उनसे बड़ा कोई सखी भी नहीं हो सकता, उनसे बड़ा कोई पैसे वाला भी नहीं हो सकता। जब तक दुनिया में थे तब तक दीन के ऊपर उन्होंने पैसा खर्च किया है, बेहिसाब पानी की तरह दीन के ऊपर पैसा खर्च किया है। मेरा तो कहना यही है और मेरा यकीदा यही है, मेरा कहना भी यही है और मेरा यकीदा भी यही है। चारों खलीफा राशिदीन ता क़यामत तक वो हीरो रहेंगे और हीरो थे और हीरो है और ता क़यामत तक वो हीरो रहेंगे। ना कि दुनिया का कोई हीरो नहीं है। और लोग जो आइडियल मान लेते, सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, ये सब आइडियल मान के भी क्या फ़ायदा है इसमें? जो 3 घंटे की फिल्म दिखा के नकली फाइट, वो कुछ ईमान नहीं है, कुछ भी नहीं है। असली फाइट जो है सो जंगे लड़े सो इस्लामों के वास्ते देखो, असली उठाकर देखो अपना हिस्ट्री। तो हीरो मालूम है, ये हीरो किसको बोलने क्या, नकली को हीरो बना के आइडियल बनाना है तो मौला अली को बनाओ, आइडियल बनाना है तो अबू बकर सिद्दीक़ को बनाओ। तो हमें कैसा चलना है, क्या चलना है, ये आपको काम में आने वाला है। यहाँ के हीरो को बना के उसका फैशन करके सेम टू सेम बनने से आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है, उल्टा पैसे ज़ाया होने वाले। यही अशरफ समदानी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने तो राजा थे, उन्होंने तो तख्तो ताश के मालिक थे,
पूरी सल्तनत छोड़ दी उन्होंने अल्लाह के लिए। किसके लिए? अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के काम के लिए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन के खिदमत के लिए उन्होंने तख्त व ताज छोड़ दिया और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन के खिदमत में लग गए। इनसे बड़ा भी कोई हीरो हो सकता है? आज के दौर में कोई देखिए, कोई अपना 1 रुपया छोड़ने को तैयार नहीं है। उन्होंने अपना तख्त व ताज छोड़ दिया और सिर्फ दीन की खिदमत में लग गए। ये है असल हीरो, ये है असल हीरो। हमारे वली अल्लाह असल हीरो है, हमारे गौसिया जिलानी रहमतुल्लाह अलैह असल हीरो है, हमारे ख्वाजा इब्न रहमतुल्लाह अलैह हमारे हीरो है, हमारे आला हजरत हमारे हीरो है, हमारे ताज शरिया हमारे हीरो है। ये दुनिया का कोई हीरो हमारा नहीं है। हमारा हीरो जो है सहाबा है, वली अल्लाह है। जो हमें जिसको हम आइडियल मानते हैं वो मौला अली है, जिसको हम आइडियल मानते हैं वो अबू बकर सिद्दीक है। हम जिसके रास्ते पर चलना चाहते हैं, हम जिसकी पैरवी करना चाहते हैं वो मौला अली है। हम हर वली अल्लाह की शान बयान करते हैं। हम हर दूसरी बात पर अबू बकर सिद्दीक का नाम, हर दूसरी बात पर अबू बकर सिद्दीक की बात करते हैं, हर दूसरी बात पर उमर फारूक की बात छेड़ देते हैं, हर दूसरी बात पर उस्मान गनी की बात छेड़ देते हैं। लेकिन हम मुरीद मौला अली शेर खुदा के, लेकिन हम मुरीद मौला अली शेर खुदा के, हम आशिक मौला अली शेर खुदा के हैं। हम जिक्र मौला अली का करते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम लोग की ये बातें आप तक पहुंचाना था, पैगाम इंशाअल्लाह ताला आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए, आप लोग किसी की शान बयान करना चाहते हैं और नाता बजाने आता, तो चलिए जिस तरह अभी हमने शान बयान की है उसी की तरह चलिए आगे बढ़ते और मैं इनसे नाते सुनते दोनों से भी चलिए आइए। आप दोनों एक एक नाच कर शो ख़त्म कर सकते। तैबा के नाम 2 कदम साथ साथ मेरे आका के नाम 2 कदम साथ साथ शाह तैबा के नाम 2 कदम साथ साथ मेरे आका के नाम 2 कदम साथ साथ गुनगुनाते चलो मुस्कुराते चलो, गुनगुनाते चलो मुस्कुराते चलो, नारे या मोहम्मद लगाते चलो, गुनगुनाते चलो मुस्कुराते चलो, नारे मोहम्मद लगाते चलो। शाह तैबा के नाम 2 कदम साथ साथ मेरे आका के नाम 2 कदम साथ साथ 2 कदम साथ साथ। ये जश्न मीलाद है क्या हंसी बात है, ये जश्न मीलाद है क्या हंसी बात है, सारे मन के खुशियों की पैरात है। शाह तैबा के नाम 2 कदम साथ साथ मेरे आका के नाम 2 कदम साथ साथ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो चलिए आपकी तरफ से भी एक नात सुना दीजिए। अभी पढ़ने में साथ देना। हाँ। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। सारे झिलमिलाते जाएंगे, कितने मिलादत हम मनाते जाएंगे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। पूरे पढ़िए। आँखों का तारा नाम मोहम्मद
मोहम्मद दिल का उजाला, नामे मोहम्मद आंखों का तारा, नामे मोहम्मद दिल का उजाला, नामे मोहम्मद। दौलत जो चाहो दौलत जो जागी, दौलत जो चाहो दौलत जो जागी, दौलत जो चाहो दौलत जहाँ की, करो वजीफा नामे मोहम्मद, करो वजीफा नामे मोहम्मद, आंखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद। तो चलिए नाज़रीन, जैसे कि आप सभी ने शाने सुनी और जिस तरह आपने नाता सुने, माशाल्लाह नाता भी बहुत अच्छे से पढ़े गए और शाने भी बहुत अच्छे से बयान की गई। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो दूसरों तक ज़रूर पहुंचाइए और शेयर करें।